नहमदुहु व नस्सल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहू वारिनल बातिला बातिला वरज़ुक़ना इज्तिनाबहु आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर वाफियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सब पे अपनी रहमतों का साया हमेशा बनाए रखे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए बेहतरीन अजर अता फरमाए इस कुरान पाक के पढ़ने के लिए। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इस कुरान की समझ अता फरमाए और हमेशा राय सदा नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह, हमने सूरह बकरा का आगाज किया और आज हम जो रुकू को देख रहे हैं वो रुकू नंबर दूसरे पारे का रुकू नंबर 7 है। रुकू नंबर 7 से के आगाज में अल्लाह ताला ने एक नए चैप्टर का आगाज किया है जो सयाम है, यानी कि रोजे के मुतल्लक। और रोजे के मुतल्लक हमें कुछ अहकामात बताए जा रहे हैं जिस पे अमल करना बेहद हमारे लिए जरूरी है, क्योंकि रोजा जो है फर्ज इबादत में से एक इबादत है, एक रुकन है इस्लाम का। और ये हम पे फर्ज किए गए हैं। नवाफिल और सुन्नत जो है उसमें थोड़ी बहुत कमी पेशी हो तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त माफ करने वाला है, वो गफूर रहीम है। लेकिन फर्ज जो चीज हो गई हो उसको हम छोड़ेंगे तो उसका हमें अजाब होगा, हमें पकड़ होगी, उसका हिसाब होगा। तो आज की आयत मुबारका में हमने इसकी तफसील इंशाल्लाह देखनी है। तो आगाज करते हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अय्यामा, चंद दिन, मादूदात, गिने हुए। अय्याम मादूदात, चंद दिन गिने हुए। फमन, फिर जो कोई काना हो, मिनकुम, तुम में से, मरीजन, बीमार, औ या अला सफरिन, किसी सफर पर, फ़इद्दतुन, तो तादाद पूरी करना है, मिन अय्यामिन, दिनों से, उखर, दूसरे। वअलल्लज़ीना, और उन लोगों पर जो युतीक़ूनहु, वो ताकत रखते हैं इसकी, फिदियतुन, फिदिया है तो आमुन, खाना, मिस्कीन, एक मिस्कीन का। फमन, फिर जो कोई, ततव्वा, खुशी से करे, खैरन, कोई नेकी, फहुआ, तो वो, खैरुन, बेहतर है, लहू, उसके लिए, वअन, और ये कि तसूमु, तुम रोजे रखो, खैरुन, बेहतर है, लकुम, तुम्हारे लिए, इन, अगर, तुम हो, तुम तालमून, तुम जानते। ये थी आज की हमारी आयत मुबारका। और हम इसके देखते हैं अभी इंशाल्लाह रूट वर्ड। अय्यामन, चंद दिन। या वाओ मीम इसका रूट वर्ड है। मादूदात, गिने हुआ। ऐन दाल दाल इसका रूट वर्ड है। मरीजन, बीमार। मीम रादवाद इसका रूट वर्ड है। अला सफरिन, किसी सफर पर। ऐन सीन फा काफ इसका रूट वर्ड है। फ़इद्दतुन, तो तादाद पूरी करना है। ऐन दाल दाल इसका रूट वर्ड है। उखरा, दूसरे। हमजा खारा इसका रूट वर्ड है। युतीक़ूनहु, वो ताकत रखते हो, है इसकी। वाओ काफ इसका रूट वर्ड है। फिदियतुन, फिदिया है। फादाया इसका रूट वर्ड है। तो आमू, खाना। तो आइन मीम इसका रूट वर्ड है। ततव्वा, खुशी से। वाओ आइन इसका रूट वर्ड है। तसूमु, तुम रोजे रखो। स्वाद, वाओ मीम इसका रूट वर्ड है। अब हम देखते हैं मुख्तसर से तफसील। أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين ومن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون। गिनती के चंद दिन हैं, फिर जो कोई तुम में से बीमार हो या सफर पे हो या दूसरे दिनों में उसका शुमार करके मुद्दत पूरी करना है। और जो लोग इस रोजे की रखने की ताकत रखते हों तो उस पर एक मिस्कीन का खाना
फिदिया है, फिर कोई खुशी के साथ कोई नेकी करे तो इससे बेहतर है। और ये कि तुम रोजे रखो, और तुम्हारे लिए बेहतर है कि अगर तुम जानते हो। रोजे के बारे में ये क्यों कहा गया अय्याम मादूदात, गिनती के चंद दिन, इसकी क्या वजाहत है। फर्ज रोजों की तादाद दिन बहुत कम होते हैं और तवील जमाने का एक छोटा सा हिस्सा होता है, इसलिए अय्याम मादूदात कहा गया है। यानी कि साल बाद आते हैं, और साल बाद कितने दिन, 29 दिन या 30 दिन। तो ये गिनती के चंद दिन होते हैं। यानी कि 365 दिन पूरे साल के होते हैं ना, तो उसमें से सिर्फ 30 दिन, 29 दिन या 30 दिन होते हैं। तो इस वजह से गिनती के चंद दिन कहा गया इसको। यानी कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मुख्तसर बयान इसलिए किया कि ये थोड़े से दिन है, तकवा और अल्लाह का ताला का कुर्ब हासिल करने के लिए ये मखसूस से दिन है, जिसमें अल्लाह ताला ने अजर सवाब 700 गुना बढ़ा दिया इंसान के लिए। फर्ज रोजों के दिन कम होते हैं और तवील जमाने का एक छोटा सा हिस्सा होता है, इसलिए इन्हें अय्याम मादूदात कहा गया। रोजे से ज्यादा इफ्तार का जमाना तवील होता है, खाने पीने का दौर इससे रुके रहने के मुकाबले में तवील होता है। यानी कि अफ्तार से मुराद जहाँ पर रोजा खोलने के बाद का टाइम नहीं है। अफ्तार से मुराद जैसे हम अब रूटीन में खाते पीते हैं, आम रूटीन में 365 दिन में अगर हम 29 या 30 दिन निकाल दे तो बाकी जो दिन बचते हैं वो तकरीबन बचते हैं 333 दिन या 34 दिन। तो वो 334-35 दिन जो होते हैं हम खाते पीते ही हैं, दिन में रात में किसी टाइम पे कोई रोक टोक नहीं होती। अपनी मर्जी से हम नवाफिल रोजा रख लें तो वो हमारे अपने अमाल है, लेकिन अल्लाह ताला की तरफ से कोई पाबंदी नहीं है कि जो 334-35 दिन है इस दौरान आप कुछ नहीं खा सकते। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक महीना वक़्त किस लिए किया, ये अगर साइंस की रूह से देखा जाए तो इसमें बहुत ज्यादा हिकमतें हैं अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से, जो साइंसदान जब बताते हैं तो वो हैरान कन वाली होती हैं। सबसे बड़ी जो होती है रोजादार को जो कैंसर के चांसेस होते हैं वो खत्म हो जाते हैं। कुछ ऐसे इसमें होते हैं कि जब इंसान भूखा होता है ना, मैं पढ़ रही थी उसमें से रोजे को मुतल्लक, तो वो एक मुफस्सिरीन ने लिखा था कि रोजा जो होता है, आपकी भूख जो होती है ना अंदर की, आपकी भूख अगर ज्यादा होती है तो वो अंदर के जो जरासीम होते हैं ना उसको खाना शुरू हो जाती है। यानी कि अपनी एनर्जी जो है उन जरासीम को खा के पूरा करती है, और वो जरासीम जितने भी होते हैं ना इंसानी जिस्म के लिए खतरनाक होते हैं। और हमारी भूख जो होती है, हमारे अंदर की जो भूख होती है उसको खा के अपनी एनर्जी को पूरा करती है। तो सोचिए किस कदर बड़ी खूबसूरती है हमारे दीन की, कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अगर हम पे कोई पाबंदी लगाई भी है, किसी चीज को ये पाबंद किया भी है, तो उसमें भी हमारी ही भलाई है, हमारे फायदे के लिए है। हमारे नफ्स की भलाई, हमारे जिस्म की भलाई, हमारे सुकून की भलाई। अब देखें, आम रूटीन में आप रोजा रख के इतने मुतमईन, इतने पुरसुकून होके नहीं सो सकते जितना रोजादार इंसान सो सकता है। इतनी पुरसुकून नींद और इतना वो गहमा गहमी वाला माहौल, और इतना हर टाइम एक जहन पे होता है मैंने रोजा रखा, मैं ये काम कर लूं जल्दी से, फिर मैंने कुरान पाक की तिलावत करनी है, नमाज का टाइम हो गया, तराबियों का टाइम हो गया। एक डिसिप्लिन आ जाता है जिंदगी में। हम जैसे ही रमजान मुबारक का चांद देखते हैं तो अपने आप को एकदम से चेंज कर लेते हैं, और ये बहुत बड़ी हमें चेंजिंग आती है। अल्हम्दुलिल्लाह जो ईमान वाले हैं वो शिद्दत से इंतजार करते हैं कि कब चांद नजर आए और कब हम अपनी रूटीन को बदलें और अल्लाह ताला की तरफ झुक जाएं। और देखिए आखिरी जो अशरा होता है वो किस कदर खूबसूरत होता है। अल्लाह वाले जो होते हैं वहां उस टाइम आखिरी जो 10 दिन होते हैं, उन 10 दिनों में क्या करते हैं, अपने कारोबार तक को छोड़ देते हैं, अपनी बीवी बच्चों तक को छोड़ते हैं, अपने घर बार को छोड़ के अल्लाह के लिए अपने आप को वक्फ कर लेते हैं। तो ये चंद दिन गिनती के जो होते हैं हमारे आम दिनों पे बहुत ज्यादा भारी होते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत इस दिनों में हम पे बेशुमार नेमतें अता करता है। फर्ज करें आप सदका करते हैं, आप 1 रुपया खर्च करते हैं, अल्लाह ताला अपने खजानों में से उसको 700 गुना बढ़ा देता है।
اس کا آپ کے नामा अमाल में 1 रुपया 700 रुपये के बराबर या इससे भी ज्यादा अल्लाह रब्बुल इज्जत लिखवाता है। ये क्यों है? इसीलिए कि एक इंसान अल्लाह की मोहब्बत में अपने आप को भूखा प्यासा रखता है और अल्लाह ताला उसको इनाम दुनिया में ये देता है, उसको इज्जतों के साथ साथ अल्लाह रब्बुल इज्जत दुनिया की नजरों में मोतबर भी बनाता है। और जो वो 1 रुपया खर्च करता है अल्लाह ताला उसको 70 गुना बढ़ा के वापस लौटाते हैं। ये अल्लाह ताला का वादा है। फमन कान मिनकुम मरीज़न औ अला सफरिन फइद्दतुम मिन अय्यामिन उखर। फिर जो कोई तुम लोगों में से मरीज हो या सफर पे हो तो वो दूसरे दिनों में शुमार करके मुद्दत पूरी करे। इसकी क्या वजाहत है? मरीज अपने मर्ज की वजह से, मुसाफिर अपने सफर की वजह से मुशक्कत बर्दाश्त करता है, इसलिए दोनों को रुख्सत है रोजे के लिए। रोजे की दी गई फइद्दतुम मिन अय्यामिन उखर, तो वो दूसरे दिनों में शुमार पूरा कर सकता है। यानी कि अगर रोजेदार इंसान है, रोजे का पाबंद है, उसमें कोई बीमारी ऐसी आ गई है, उसका जिस्म जो है कमजोर हो गया, उसमें कुव्वत बाकी नहीं है, तो वो रोजा फर्ज रोजा छोड़ सकता है, लेकिन उसे माफ नहीं होगा। उसकी कजा जो होगी वो दूसरे दिनों में पूरा करेंगे। जैसे हैजा औरत है, जैसे नफास में औरत है, या बच्चे को दूध पिलाने वाली औरत है, अगर वो उसको लगता है कि मैं अगर हैजा औरत तो रोजा रखेगी नहीं, नफास वाली भी नहीं रखेगी। अब आ गई कैटेगरी आ गई माओ के लिए, जो हामला खवातीन हैं या माएँ हैं, दूध पिला रही हैं बच्चों को। उनको लगता है कि अगर मैं रोजा रखूंगी तो मेरे बच्चे को मैं फीड नहीं करवा सकूंगी, तो वो क्या करे, फर्ज करे गर्मियों के आजकल जैसे रोजे हैं, तो वो इसकी यानी कि कजा सर्दियों में रख सकते हैं, क्योंकि सर्दियों के दिन छोटे होते हैं, तो वो उसको कवर कर सकेगा। इसी तरह अगर कोई बीमार है तो अपनी बीमारी से शिफा याब होने तक उस रोजों को मुअत्तल कर सकता है। और कोई सफर भी है, रमजान में कोई इमरजेंसी बन गई है, कोई कहीं जाना मकसूद है हमारा, बहुत जरूरी है, तो हम रोजा छोड़ के जा सकते हैं। क्योंकि कई लोग ऐसे होते हैं जिनसे सफर की थकावट बर्दाश्त नहीं होती, और अक्सर मेरे जैसे तो वॉमिटिंग करने शुरू हो जाते हैं सफर के दौरान। तो ऐसे में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सहूलत दी है, क्या है, सफर के दौरान आप रोजा नहीं रख सकते, आप खा पी सकते हैं, ताकि आपकी जो है मिजाज तबीयत वो खराब ज्यादा ना हो। और इसकी जो है मुद्दत वो दूसरे दिनों में पूरे कर सकते हैं। फर्ज करें हम किसी सफर पे गए हैं, अब जब हम आए हैं तो हमारा अभी भी दिल मुतमईन नहीं है, हम नहीं रखना चाह रहे, तो हम जाके आगे महीना ठहर के, 2 महीने ठहर के, 4 महीने ठहर के हम रोजा रखेंगे। पूरे साल के दरमियान आप किसी टाइम भी अपनी कजा को पूरा कर सकते हैं। कजा की माफी नहीं है, आप कजा किसी टाइम भी रख सकते हैं, लेकिन रखना जरूरी है। ये नहीं है कि हम बीमार थे, हमारा रोजा छूट गया, या हम ऐसे थे, या हमें पीरियड्स का दौरान था तो हम उस दौरान हम रोजे हमारे जो छूटे वो अब रखेंगे नहीं। रोजा फर्ज है, जैसे नमाज फर्ज है ना, रोजा भी ऐसे फर्ज है। नमाज की तो कज़ा नहीं है। अब कोई हैजा औरत है या नफास में औरत है तो उनको नमाज की माफी है, लेकिन रोजों की माफी उन्हें नहीं है। रोजे वो जरूर रखेगी, क्योंकि इसमें भी हिकमत है। अगर नफास वाली औरत रोजे की भी कजा ना दे तो साल बाद क्या पता दोबारा उसको जिंदगी नसीब हो या ना हो। नमाजों का तो ये है ना, हैजा औरत ने जैसे ही गुस्ल किया नमाजें पढ़नी शुरू हो गई। डेली में 5 जो फर्ज नमाजें हैं वो तो लाजमी वो पढ़ेगी, अल्हम्दुलिल्लाह। अब वो उसका जो एक सर्कल है वो अल्लाह ताला के साथ कनेक्शन फिर दोबारा जुड़ जाएगा। अब रोजा जो छोड़ देता है वो साल बाद जाके उसी कफियत में वापस आएगा। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसी वजह से कज़ा का हुक्म दिया, ताकि वो जो छूटे हुए रोजे हैं उसकी वजह से ये दोबारा अल्लाह रब्बुल इज्जत से साल से पहले अपने रब से राब्ता कर ले, और इसके दिल में अपने रब की मोहब्बत हो। क्योंकि 2 तरीके से ही काम होता है, या मोहब्बत से या डर से। और जब हमारे दिल में अल्लाह का रब्बुल इज्जत का डर और मोहब्बत नहीं होगी, यानी खशियत और हुब्बे इलाही नहीं होगा, हमारा कोई भी अमल अल्लाह रब्बुल इज्जत के यहाँ काबिल कबूल नहीं होगा। क्योंकि ये 2 चीजें हैं इंसान को मुत्तकी और तकवे की तरफ लेके जाती हैं। अगर हम इन चीजों को छोड़ते हैं तो हमारे अंदर क्या बचता है? रियाकारी। हम रियाकारी में पड़ जाएंगे,
تو کیا ہوگا؟ ہمارے اعمال خراب ہوں گے. ہم تو دنیا کے لیے دکھانے کے لیے کریں گے نا، اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے تو نہیں کریں گے. ہمارا رب تو تب راضی ہوگا نا جب ہم اس کے احکامات پہ پورا پورا عمل کریں گے. آگے اللہ رب العزت فرماتا ہے فَعِدَّةٌ مِّنْ أَيَّامٍ أُخَرَ، میں اس بات کی دلیل ہے کہ رمضان کے دنوں کی کتنے کی قضا دی جا سکتی ہے، خواہ وہ رمضان پورا ہو یا نہ ہو، یعنی کہ رمضان کے بعد ہو یا رمضان کے درمیان ہی، یعنی کہ فرض کریں رمضان جیسے ہی ختم ہوا شوال کے روزوں کے ساتھ ہی وہ قضا روزے رکھنے شروع کر دے. اور اس بات میں بھی دلیل ہے کہ گرمیوں کے طویل دنوں کی قضا سردیوں کے چھوٹے دنوں میں رکھی جا سکتی ہے. اس کے برعکس چھوٹے دنوں کی قضا بڑے دنوں میں رکھی جا سکتی ہے. یہ انسان کی نیت پہ اور اپنے ایمان یقین پہ منحصر ہے کہ وہ اپنے رب کو کس ٹائم زیادہ تلق بنا سکتا ہے. کچھ لوگ بہت اللہ والے ہوتے ہیں، بہت زیادہ اللہ والے ہوتے ہیں، وہ گرمیوں کی قضا گرمیوں میں ہی دیتے ہیں کہ ہمارے رب نے اگر ہم پہ گرمیوں پہ روزے فرض کیے تو ہم نے گرمیوں میں ہی دینے. اور جو بیچارے ہم جیسے ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں چلے قضا تو دے، گرمیوں کی سردیوں میں دے دے، سردیوں کی خیر کسی اور دن میں دے دیتے. لیکن ہم جیسے لوگ جو ہوتے ہیں نا، کبھی بھی سردیوں کی قضا گرمیوں میں جا کے نہیں دیتے، کیونکہ ہمارے اندر وہ تقوی نبیوں پیغمبروں والا اور صحابہ کرام والا کہاں ہے جو انہوں نے تپتی ریت میں بھی اللہ تعالیٰ کا نام لینا نہیں چھوڑا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایمان کی صحیح حالت میں رکھے اور تقوی کی وہ بلندیاں عطا فرمائے جو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے اندر تھی. آگے اللہ رب العزت فرماتا ہے وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ، اور جو لوگ اس روزے رکھنے کی طاقت رکھتے ہیں تو ان پر ایک مسکین کا کھانا فدیہ ہے. اس کا کیا وضاحت ہے؟ یہ حکم روزوں کے فرض ہونے کی اتباع میں تھا. انہیں روزے رکھنے کی عادت نہ تھی اور روزے ان پر فرض تھے. اللہ تعالیٰ نے ان کی آسان طریقوں کو سے انہیں فرضیے سے ادائیگی پر لگا دیا، اور روزے کی طاقت رکھنے والوں کو اللہ تعالیٰ نے اختیار دے دیا، چاہے کہ تم روزے رکھ لو اور چاہے تو تم اس کے بدلے میں ایک مسکین کو کھانا کھلا دو، مگر زیادہ افضل جو ہے وہ کیا ہے؟ روزہ رکھنا ہے. فَمَن تَطَوَّعَ خَيْرًا فَهُوَ خَيْرٌ لَهُ، پھر جو کوئی خوشی سے کوئی نیکی کرے تو اس کے لیے وہ بہتر ہے. اس کی کیا وضاحت ہے؟ جو کوئی خوشی کے ساتھ کوئی نیکی کرے، یعنی کہ ایک سے زیادہ آدمیوں کو کھانا کھلائے یا یہ کہ روزے بھی رکھے اور مسکین کو کھانا بھی کھلائے، یہ اس کے لیے بہتر ہے. وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ، اور یہ کہ تم روزے رکھو تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم جانتے ہو. اس کی کیا وضاحت ہے؟ اس کی وضاحت یہ ہے کہ تم روزے رکھو تمہارے لیے یہ بات بہتر ہے. سب سے افضل کام کیا ہے؟ کہ تم روزے رکھو. اس بات سے اللہ تعالیٰ نے روزے رکھنے کی رغبت دلائی ہے. اور ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا مجھے کوئی حکم دیجئے جیسے میں آپ سے لے لوں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم پر لازم ہے کہ روزے رکھو کیونکہ اس کی کوئی مثل نہیں ہے. مجاہد، طاؤس اور مقاتل بن حیان نے کہا روزہ کھانے سے بہتر ہے، یعنی کہ کھانا دینا جو ہے وہ فدیہ دینا جو ہے وہ بہتر نہیں ہے. بہتر کیا ہے؟ تم خود روزہ رکھو. جو انسان روزہ رکھتا ہے اس کی کفیت جو ہوتی ہے وہ مسکین کو کھانا کھلا کے وہ نہیں ہوتے. مسکین کو کھانا کھلانا بہت اچھی بات ہے. یہ نہیں ہے کہ ہم مسکین کو کھانا نہ کھلائیں، خود ہی کہیں کہ ہم خود ہی رکھ لیتے، خیر مسکین کو نہیں کھانا کھلانا چاہیے، فدیہ دینا چاہیے. لیکن بہتر عمل کیا ہے کہ ہم خود روزے رکھیں. ان کنتم تعلمون، اگر تم جانتے ہو، یعنی کہ اہل علم میں سے ہو، آپ کو علم ہے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو شعور دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو عقل سلیم دی ہے. اگر تم سمجھتے ہو کہ میں اپنے رب کا قرب حاصل کرنا چاہتا ہوں، میں اپنے رب کے ساتھ تعلق بہتر بنانا چاہتی ہوں، میں اپنے آپ کو سمجھنا چاہتی ہوں، میں اپنے رب کے احکامات پہ خود کو ڈھالنا چاہتی ہوں، تو پھر کیا ہے؟ اس کے احکامات پہ سمعنا و اطعنا والا عمل کرو. سنا اور عمل کر لیا. اور اگر تم اس عمل کی فضیلت اور اپنے کام کا ثواب کو جانتے ہو تو جان لو کہ روزہ رکھنا بہتر ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے
روزے فرض کر دیے اور طاقت نہ رکھنے والوں کو روزہ چھوڑنے اور دوسرے دنوں کی قضا دینے کی رخصت دے دی۔ یعنی کہ یہ آیت مبارکہ اس وقت تھی جب روزے فرض نہیں تھے، فرض تو تھے لیکن اللہ تعالیٰ نے دوسرا آپشن کیا دیا ہوا تھا کہ تم نہیں رکھ سکتے تو فدیہ دے دو۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے کیا کیا؟ اللہ تعالیٰ نے فرض کر دیا۔ جیسے کہ ہم انشاءاللہ آگے پڑھیں گے، شراب ایک دم سے اللہ رب العزت نے حرام نہیں قرار دی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے پہلے شراب کو چھوڑنے کا حکم دیا، پھر اس کو یہ کہا کہ تم شراب پی کے مساجد میں نہ آؤ، قرآن کی تلاوت نہ کرو، نماز نہ پڑھو۔ پھر اللہ رب العزت نے تیسری بار حکم دیا کہ شراب اب مکمل حرام ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے پہلے روزے رکھنے کا حکم دیا، پھر اس میں اللہ تعالیٰ نے سہولت دی، جو نہیں رکھنا چاہتے وہ فدیہ دے دیں۔ دوسرا احکام آ گیا۔ اب تیسرا احکام کیا آیا کہ تم پر روزے فرض ہیں، تم ہی روزے رکھو گے اور اس کے قضا تم دوسرے دنوں میں دے دو، کہ بے شک سردیوں کے گرمیوں میں دے اور گرمیوں کے جو ہے وہ سردیوں میں دو۔ یہ تھی آج کی ہماری آیت مبارکہ، جس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ رب العزت نے ہمارے لیے کس قدر خوبصورت دین مقرر کیا ہے، ہمارے لیے کس طرح قانون سازی کی ہے، کتنے خوبصورت انداز میں اللہ رب العزت نے ہماری جسمانی روحوں کی پرورش فرمائی ہے۔ اللہ رب العزت نے یہ روزے رکھنے کی ترغیب اس لیے دلائی تاکہ ہم اپنے آپ کو کنٹرول کر سکیں، ہمیں پتہ چل سکے کہ نفس ہمارے کنٹرول میں آ سکتا ہے۔ اگر ہم کہتے ہیں کہ ہم کیا کریں بھائی، دنیا دار ہیں، ادھر سے باتیں ادھر سے باتیں، ریالٹیو ہیں، اس کی سن لے، اس کو بتا دو، یہ سارے سلسلے چلتے ہی رہیں کہ ہم کوشش بھی کر رہے ہیں تو تب بھی ممکن نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے رمضان المبارک میں شیطان کو قید کر کے کیا بتایا ہمیں کہ اب تم خود اپنا محاسبہ کرو، تم میں سے کون جو ہے شیطان کے پیچھے لگا ہوا ہے اور کون جو ہے اپنے نفس کے پیچھے لگا ہوا ہے، کیونکہ شیطان تو بند ہو جاتا ہے۔ اللہ رب العزت شیطان کو تو قید کر دیتے ہیں، اس کو تو زنجیروں میں جکڑ دیا جاتا ہے۔ اب ہمارا جو اندر کا شیطان ہے اس کو جکڑنے کا ٹائم ہوتا ہے، اور بہت سارے لوگ ہوتے ہیں الحمدللہ، بہت زیادہ کثیر تعداد میں ہوتے ہیں جو اپنے نفس کے شیطان کو کنٹرول کر لیتے ہیں، اور یہ ایک طرح کی ٹریننگ ہوتی ہے اللہ رب العزت کی طرف سے۔ اگر تم ایک مہینہ اپنے نفس کو کنٹرول کر سکتے ہو تو ساری زندگی بھی کر سکتے ہو۔ اگر ایک مہینہ تم اپنے نفس کی نہیں سن کے اپنے رب کی طرف آتے ہو تو پوری زندگی بھی اپنے رب کے کہنے پہ، اپنے رب کے احکامات پہ چل سکتے ہو۔ اگر پورا مہینہ تم اپنے روٹین میں اپنی عبادات کو فوقیت دے رہے ہو تو عام روٹین میں بھی دے سکتے ہو۔ اکثر ہم رمضان المبارک میں خاص طور پہ خواتین کیا کرتی ہیں، ہر کام اپنے ٹائم ٹیبل کے حساب سے کرتے ہیں، اور ہماری یہ کوشش ہوتی ہے کہ ہمارا قرآن اور ہماری نماز جو ہے وہ ڈسٹرب نہ ہو۔ ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ قرآن پاک پڑھیں، زیادہ سے زیادہ عبادت کریں، کس لیے؟ اپنے رب کے ساتھ جڑنے کے لیے۔ اور وہ ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ اگر ہم اپنا محاسبہ کریں کہ اگر ہم اس ٹائم یہ کر سکتے ہیں تو عام روٹین میں کیوں نہیں کر سکتے، آگے پیچھے کیوں نہیں کر سکتے۔ جیسے ہی عید کا چاند نظر آتا ہے، عشاء کی نماز ہماری لیٹ ہوتی ہوتی، کئی لوگ تو پڑھتے ہی نہیں ہیں خیر سے، وہ ساری رات یا تو خواتین گھر کی صفائیوں میں لگا دیتی ہیں، یا کپڑے پریس کرنے میں لگا دیتی ہیں، یا وہ رات اس قدر عظیم رات ہوتی ہے جیسے کہ ایک مزدور جو ہے وہ ساری عمر مزدوری کرتا ہے اور لاسٹ میں اس کو آ کے اس کو انعام ملنے والا ہوتا ہے اور وہ اپنا انعام چھوڑ کے کہیں اور چلا جائے۔ اللہ رب العزت نے اپنی عبادات کو اس قدر خوبصورت بنایا ہے، اور اللہ رب العزت نے انسانوں کے لیے بہت زیادہ انعامات رکھے ہیں، کس وجہ سے؟ جو اپنے رب کے ساتھ ہو جاتا ہے، جو اپنے آپ کو ڈیگریڈ کر کے، اپنے آپ کو جھکا کے، اپنے نفس کو مار کے اپنے رب کی طرف چلتا ہے نا، اب یقین کریں، میں آپ کو بارہا کہتی ہوں کہ میرا یقین ہے، آپ بھی یہ یقین کر کے دیکھیں
کہ اللہ رب العزت اس انسان کو کبھی بھی کسی کے سامنے شرمندہ نہیں ہونے دیتا۔ اللہ تعالیٰ وہ بلندیاں عطا کرتا ہے، ایسے دعائیں قبول کرتا ہے کہ انسان کو رونا آتا ہے خوشی کے ساتھ کہ اللہ میں تو بہت زیادہ گناہ گار تھی، تم نے مجھے اس قدر عنایت کی ہے، اتنی میری عزت بنائی ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں غیر رمضان بھی رمضان المبارک جیسے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں اپنی اتباع کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنے نبی کی اتباع کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ کی اتباع، اللہ تعالیٰ کے احکامات پہ چلنا ہر مسلمان پہ فرض ہے، بلکہ پوری دنیا پہ فرض ہے، پورے لوگوں پہ، ساری کائنات پہ فرض ہے۔ لیکن جو مسلمان ہو جاتے ہیں، جن کو پتہ چل جاتا ہے کہ اللہ ایک ہے، اس کا کوئی ثانی نہیں، کوئی مثل نہیں ہے، تو اس کے بعد اگر وہ کسی اور کی جانب دیکھتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ اللہ رب العزت اس کو ذلیل و خوار کرتے ہیں۔ اللہ رب العزت ہم سب کو ایسے عمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے جیسے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تھے۔ میں ایک نظم سن رہی تھی اور پنجابی کی تھی، اور اس میں یہ فرمایا گیا تھا کہ بلال وہ ہستی ہے جو تپتی ہوئی ریت پہ لیٹ کے بھی اللہ احد نہیں چھوڑا تھا، جس نے اللہ احد کا کلمہ ہمیشہ بلند رکھا۔ اور اللہ تعالیٰ نے انہیں کیا رتبہ دیا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج پہ گئے تو وہاں پہ حضرت بلال کے قدموں کی آہٹ سنی۔ سبحان اللہ۔ تو اللہ رب العزت کبھی بھی وہ کام ضائع نہیں کرتے، اعمال ضائع نہیں کرتے جو اس کی خوشنودی کے لیے، اس کی محبت میں کیا جائے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حضرت بلال جیسی محبت کرنے والا بنا دے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں صحابہ کرام جیسی نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العزت ہمیں ایسے لوگوں میں شمار فرماوے جن کا حساب کتاب دیے بغیر اللہ رب العزت نے انہیں جنت کی خوشخبری عطا کی ہے۔ اللہ رب العزت ہماری کمیوں کوتاہیوں کو معاف فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے، ہم اپنے رب سے راضی ہو جائیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ تو ایک آنسو پہ بھی راضی ہو جاتا ہے، اور یہ انسان جو ہے وہ بہت کم ہے جو اپنی اللہ کی تقسیم پہ راضی ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی تقسیم پہ راضی رکھنے والا بنا دے۔ ہمارے کیسے بھی حالات ہوں، ہماری زبان پہ ہمیشہ الحمدللہ علی کل حال لفظ جاری ہو۔ اللہ رب العزت ہماری کمیوں کوتاہیوں کو معاف فرمائے، اور اللہ رب العزت اس قرآن کو ہمارے لیے ذریعہ نجات بنائے۔ اس قرآن کا پڑھنا پڑھانا اللہ رب العزت اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔